बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, गुलाम इधर खोकर उम्मीद करता हूँ कि आप खैरियत से होंगे। आज मैं आप लोगों के साथ जो बातचीत शेयर करने जा रहा हूँ वो बेसिकली पीपल्स पार्टी के एक दिन पहले 10 अप्रैल को 1973 के आइन जो शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुतफ़िका आइन दिया था उसकी सिल्वर जुबली जिस तरह मनाई गई थी वो पार्लियामेंट हाउस में, जहाँ पे बड़े बड़े तकीरें की गई थी। तो उसके एक दिन बाद आज जब ये मैं आपसे बातचीत करने जा रहा हूँ तो पीपल्स पार्टी के चेयरमैन वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदार ने पार्टी के इंतहाई सीनियर रहनुमा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के काबिल एतमाद साथी सरदार लतीफ़ खोसा को पीपल्स लायर्स फोरम के सदारत के ओहदे से हटा दिया है और मेयर बुखारी को उसका एक्टिंग यानी कायम काम जो है ना उसको सदर मुकर्रर कर दिया। अब लतीफ़ खोसा का कसूर क्या है? लतीफ़ खोसा ने ना तो कोई पार्टी में कोई ऐसी बगावत की, ना कोई उसके हवाले से ऐसा कोई बयानबाजी की। उसने पिछले दिनों कुछ अरसे से वो यही कह रहा था कि जो 73 का आइन जो कह रहा है कि इस पे अमल करना चाहिए और इंतखाबात पंजाब असम्बली के और खैबर पख्तूनख्वा के होने चाहिए और वो भी 90 दिन के अंदर होने चाहिए। अगर कोई नहीं करता है तो ये आइन शिकनी होगी। उसने ये वो बातें हुकूमत वक्त के लिए कह रहा था जो इम्प्लीमेंट नहीं कर रहे थे, या इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से कह रहे थे। जब सुप्रीम कोर्ट में पंजाब असम्बली के इंतखाबात की बात हो रही थी तो उसमें बिल्कुल पार्टी से बालातर हो के आइन की तहफ़्फ़ुज़ की बात कह रहा था कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस समेत तमाम जजों के ऊपर ये जिम्मेवारी बनती है कि वो इस आइन पे अमल करें जो एक शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को आइन दिया था कि ये मुल्क को आइन पर चलेगा, यहाँ पे आइन की हुक्मरानी होगी, आइन की बालादस्ती होगी। तो उसने सिर्फ ये बात कही है तो उसको पार्टी पीपल्स लायर्स फोरम के जो सदारत से पार्टी चेयरमैन ने हटा दिया है और उसको मज़ीद शोकाज नोटिस भी दे दिया है। अब समझ में ये नहीं आता है कि सॉरी कि पार्टियों के अंदर ये डिक्टेटरशिप या इस तरह की बातें, अगर कोई बंदा अगर सच बोलता है कि भाई उसको जो है ना वो कहते हैं ना कि अगर वो कहे कि जी मैं अपने ज़मीर के मुताबिक एक बात कह रहा हूँ तो पार्टी क़यादत को सुनना चाहिए। यही जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो में खसूसियत होती थी कि वो सबकी सुनती थी और बल्कि वो तो कहती थी मुझे कायल करो। अगर वो कायल हो जाती थी तो उन्हीं की पार्टी रहनुमाओं की कारकुनों की बात पे अमल भी करती थी। यहाँ तो ये है कि इस वक्त आप लोगों को पता है कि जिस तरह मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर से सेनेटरशिप से इस्तीफ़ा लिया गया, उसने भी यही कहा था कि ये जो पकड़ धक्कड़ हो रही है हुकूमत की जानिब से, मतलब पीटीआई के लोगों के ऊपर जो केसेस बन रहे थे, ख़ासतौर पर उसने आज़म सवादी का जिक्र किया था कि ये गलत हो रहा है, इस तरह नहीं होना चाहिए, इतने इस हद तक को हुकूमत को इंतकामी कार्रवाई में नहीं जाना चाहिए। तो उससे भी पार्टी ने जो है सेनेटरशिप से पहले इस्तीफ़ा लिया, उसके बाद उसको पार्टी से निकाल, बल्कि उसने तो पार्टी खुद इस्तीफ़ा दे के पार्टी खुदाफिज करके और अभी जो है ना फिलहाल किसी पार्टी को तो ज्वाइन नहीं किया। पिछले दिनों उसका इंटरव्यू आ रहा था कि कह रहा था कि अगर मुझे इलेक्शन लड़ना पड़ा तो मैं इंडिपेंडेंट लड़ूंगा। तो बात तो वही आती है कि जो पार्टियों में जमहूरियत तो होनी चाहिए। जब आप इसी आइन की बात कर रहे हैं तो आप उस आइन पे अमल करें। आप बजाय के एक डिक्टेटरशिप आपके अंदर एक वो कायम हो जाए। ये डिक्टेटरशिप तो उन्हीं की होती है जो गैर जमहूरी क़ुव्वतें होती हैं, वो उनके अंदर ये कायम होती है जो कहते हैं कि एक वन मैन शो होना चाहिए। मतलब वो अपनी बात किसी के ऊपर वो लागू करते हैं तो लेकिन किसी और की बात वो नहीं मानते। तो दोस्तों ये एक अजीब सा एक जब ये न्यूज़ आई तो रियली मैं तो वैसे मुझे तो ये था कि जिस तरह लतीफ़ खोसा ये बातें शुरू करें, क्योंकि अब जैसे एतजाज़ अहसन है, एतजाज़ अहसन ने तो इमरान खान से जाके मुलाकातें भी की। अब पीपल्स पार्टी की मुझे नहीं लग रहा है कि क़यादत में इतना हो कि वो एतजाज़ अहसन को भी जो है ना
جا کے کہیں کہ جی ہم آپ کو پارٹی سے نکالتے ہیں. اب وہ ظاہر ہے ایک 80 سال کا بندہ جس کے سفید بال ہو گئے ہوں، جس نے ساری زندگی پارٹی کو دی، اب اس کو کیا یہ نکالیں گے؟ ایسے کیا اس کی وضاحت اس سے بھی مانگیں گے؟ کیونکہ وہ سچ حق کی بات کر رہا ہے اور اس میں کوئی گناہ نہیں. تو دوستو یہ ایک تھی. اور دوسرا یہ کہ آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جس بات کا خدشہ کیا جا رہا تھا، جیسے حکومت نے کہا ایک دن پہلے پارلیامنٹ میں نیشنل اسمبلی اور سینٹ میں وہ منی بجٹ بل پیش کر دیا کہ جو ملک کی معاشی حالات ہیں تو اس پر جو ہے نا الیکشن نہیں ہو سکتے ہیں یا فنڈس فراہم نہیں کر سکتے. تو آج الیکشن کمیشن آف پاکستان نے سپریم کورٹ میں اپنی رپورٹ جمع کرائی ہے، جس میں وہ کہا گیا ہے کہ ہے تو ویسے وہ رپورٹ تو لفافے میں بند ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن نے کہا ہے کہ وفاقی حکومت وزارت خزانہ نے 21 ارب روپے پنجاب میں انتخابات کے حوالے سے وہ انکار کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس پر کیا ایکشن لیتے ہیں، کیونکہ ظاہر الیکشن کمیشن کو جب آپ فنڈس فراہم نہیں کریں گے، سیکورٹی نہیں ہوگی، تو وہ تو ہاتھ اٹھا لیں گے. وہ تو کل کہیں گے جی ہمارا تو اس میں کوئی قصور ہے نہیں، ہمیں نہ فنڈس مل رہے ہیں نہ سیکورٹی مل رہی ہے، تو ہم کیا کریں؟ بات یہاں تک تو صحیح ہے. تو اب یہ ہے کہ جو قانونی آئینی ماہرین اور سپریم کورٹ کے سینئر وکلاء یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ لازمی ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان جو 3 رکنی بینچ تھا جس نے یہ پنجاب میں انتخابات کرانے کے حوالے سے جو اپنا فیصلہ دیا ہے، اب دیکھنا صرف یہ ہے کہ آیا جو حکومت نے فنڈس دینے سے انکار کیا ہے تو یہ وزیر اعظم شہباز شریف پہ توہین عدالت کا قانون نافذ ہوگا یا پوری کیبنٹ کا ہوگا؟ کیونکہ ویسے تو یہ دیکھا جا رہا ہے جو ابھی تک رپورٹیں سامنے آئی ہیں وہ یہ کیبنٹ کا مشترکہ فیصلہ تھا جس کی صدارت وزیر اعظم شہباز شریف نے کی تھی، اور وہ بھی چھٹی کے دن گزشتہ سیٹرڈے کو اتوار کو، جس میں یہ تھا کہ جی حکومت فنڈ تو فراہم نہیں کرے گی لیکن یہ معاملہ پارلیامنٹ میں بھیج دیتے ہیں اور پارلیامنٹ کرے. حالانکہ اس سے پارلیامنٹ کا کوئی وہ نہیں ہے. تو اب دیکھنا ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان جو ہے وزیر اعظم کو بلاتی ہے، توہین عدالت میں نوٹس کرتی ہے، یا پوری کیبنٹ کو انکلوڈ وزیر اعظم ان سب کو بلاتی ہے اور پھر ان کے اوپر یہ جو ہے توہین عدالت کا قانون نافذ کرتے ہیں، لاگو کرتے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے عدلیہ کے فیصلوں کی جو ہے وہ عملداری نہیں کی ہے، تو لہٰذا آپ لوگوں کے اوپر توہین عدالت کا جو قانون ہے وہ لگا کے، اور پھر ظاہر ان کو تو پھر گھر چھٹی ہو جائے گی. یہی بات جب یسر رضا گیلانی وزیر اعظم تھے، آپ لوگوں کو یاد ہوگا، تو اس نے خط نہ لکھنے پر اس کو اس وقت کہ ججز نے جو ہے نا یہ اسی بات پہ کہ آپ نے مسلسل عدلیہ کو گمراہ کیا ہے. جب آپ عدلیہ نے بار بار کہا کہ آپ سوئس حکومت کو خط لکھیں تو وہ انکاری ہوتا رہا، اور پھر آخر کار اس کو عدالت نے سزا دی، کھڑے کھڑے سزا دی، لیکن بعد میں وہ 5 سال کے لیے وہ اپنے سیاسی سرگرمیوں کے حوالے سے اور پارلیامنٹ سے بھی وہ نااہل ہو گیا تھا 5 سال کے لیے. تو اب دیکھنا یہ کہ شہباز شریف سمیت پوری کیبنٹ جو ہے وہ نااہل ہونے جا رہی ہے، یا صرف شہباز شریف وزیر اعظم کے عہدے سے اور اگلے 5 سال کے لیے نااہل ہو رہے ہیں. اب یہ تو وقت آنے کا بتائے گا، لیکن اس بات کے امکانات قانونی ماہر ظاہر کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم شہباز شریف اب اس قانون سے بچ نہیں سکتے ہیں، کیونکہ اس نے کھلم کھلا اس نے اور اس کی کیبنٹ نے اس قانون کی جو خلاف ورزی کی، عدلیہ کے فیصلے کی خلاف ورزی کی ہے. تو ان کے اوپر توہین قانون کا جو ہے عدلیہ کا جو قانون ہے وہ لاگو ہو جائے گا، نافذ ہو جائے گا، جس میں وہ نائل ہو جائے گا. دوستو اگر یہ میری ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئے تو آپ اس کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا. اور مجھے امید ہے کہ جب میں ہمیشہ آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ مجھے کمنٹس میں یاد کریں، کمنٹس آپ کے آنے چاہیے، اور جو دوست مجھے کمنٹس بھیجتے ہیں تو میں ان کو جواب بھی دیتا ہوں. تو اگلی نئی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.